मैं सबसे पहले ये कहना चाहूँगा कि ये वीडियो हमारी एक छोटी सी काविश है। अगर आपको पसंद आई है तो हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें। हम फेसबुक और ट्विटर पर भी हैं, उनके लिंक्स डिस्क्रिप्शन में हैं। अच्छी बात किसी को बताना सदका जारिया होता है। आप भी इस वीडियो को शेयर करें, हो सकता है आपके तवस्सुत से किसी मजबूर बहन भाई का भला हो जाए और ता क़यामत आपको उसका अजर मिलता रहे। इसलिए इस वीडियो को बहुत शेयर करें ताकि जो कोई ज़रूरतमंद हैं उन तक ये पैगाम पहुंच सके। और दोस्तों, इस वीडियो को सब्सक्राइब करने के लिए ये आप सब्सक्राइब पे क्लिक करेंगे और उसके बाद बेल के आइकॉन पे क्लिक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। जज़ाकल्लाह। अल्लाह ताला सूरह कदर में फरमाता है, बेशक हमने कुरान पाक शब कदर में उतारा है। आपको मालूम है शब कदर कैसी है? शब कदर 1000 महीनों से अफजल है। इसमें फरिश्ते और रूह उतरते हैं अपने परवरदिगार के हुक्म से हर अम्र खैर को लेकर। ये रात सरासर सलामती की होती है, तिलुए फजर तक रहती है। इस सूरह शरीफ में सवालो जवाब के अंदाज में शब कदर की अजमत बयान की गई है और इंसान को उससे वाकफियत दी गई है कि 1000 महीने तकरीबन 83 बरस की इबादत भी इस एक रात की इबादत की बराबरी नहीं कर सकती। इसको 2 वजह से शब कदर कहा जाता है। पहला लफ्ज जो है रात और कदर तकदीर से है, जिसके मानी मुकर्रर कर देना या तजवीज़ कर देना और तकदीर इलाही के हैं। तो शब कदर के मानी तकदीर की रात के हैं। इस रात में हर आदमी का रिज्क और रोज़ी मुकर्रर किया जाता है, उम्र लिख दी जाती है, हर तरह के फैसले लिख कर फरिश्तों को दे दिए जाते हैं। इसलिए इसको शब कदर कहते हैं। दूसरा शब कदर के मानी इज्जत, अजमत और शराफत के हैं। इस रात में जो किताब उतारी गई वो भी काबिल कदर है। जिस पैगंबर पर उतारी गई वो भी काबिल कदर है। जिस उम्मत पर उतारी गई वो भी उम्मतियों में सबसे बेहतर उम्मत है। तो इन काबिल कदर चीज़ों की वजह से इसको शब कदर भी कहते हैं, जिसके मानी है अजमत वाली रात। दोस्तों, शब कदर के बे इंतहा फ़ज़ाइल हैं, बयान से बाहर हैं, लेकिन चंद एक आपकी खिदमत में पेश करता हूँ। इसी रात में जन्नत में दरख्त लगाए गए थे। इसी रात में हज़रत आदम का खमीर लगाना शुरू किया गया था या मादा जमा होना शुरू हुआ था। इसी रात में कौम बनी इसराइल की तौबा कबूल हुई थी। इसी रात में फरिश्तों की पैदाइश हुई है। इसी रात में हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम आसमान पर उठाए गए थे। इसी रात में बंदों की तौबा कबूल होती है। इसी रात में आसमान के दरवाजे खोल दिए जाते हैं। रिज़्क, बारिश, जिंदगी, इस साल हज करने वालों की तादाद, हर चीज़ लोहे महफूज में नकल कर दी जाती है। इसी रात में आसमान से फरिश्ते उतरते हैं जो मोमिनों को सलाम करते हैं, उनके लिए दुआएं ख़ैर करते हैं और उनकी दुआओं पर आमीन कहते हैं। एक हदीस पाक है, जो शख्स ईमान के साथ और सवाब की नीयत से रमज़ान के रोज़े रखे, नीस शब कदर में ईमान के साथ और सवाब की नीयत से इबादत करे, तो उसके पिछले तमाम गुनाह माफ़ कर दिए जाते हैं। जो कुछ वो मांगता है वो उसको अता कर दिया जाता है। एक और रिवायत है कि एक मरतबा रमज़ानुल मुबारक का महीना आया तो हुजूर ने फरमाया, तुम्हारे ऊपर एक महीना आया है जिसमें एक रात है जो 1000 महीनों से अफजल है। जो इस रात से महरूम रह गया
گویا ساری ہی خیر سے محروم رہ گیا۔ ایک اور حدیث شریف میں ہے کہ اسی رات میں طلوع فجر تک شیطان نہیں نکلتا اور نہ کسی کو فتنہ و فساد میں مبتلا کر سکتا ہے۔ دیگر راتوں میں رحمتیں اور برکتیں، آفات و مصیبتیں دونوں نازل ہو جاتی ہیں، لیکن شب قدر میں سعادتیں ہی سعادتیں ہیں، رحمتیں اور انعامات ہی انعامات ہیں، اور یہ ساری کی ساری فضیلت والی رات ہے۔ اب دوستو، فضائل، شب قدر کے فضائل تو ہمیں پتہ چل گئے، لیکن ہمیں کیسے پتہ چلے گا کہ شب قدر کی ہی رات ہے؟ شب قدر کی پہچان کیا ہے جس رات کا ہم اتنا انتظار کر رہے ہیں؟ وہ ہمیں کیسے پتہ چلے گا کہ یہ شب قدر کی رات ہے؟ حضرت انس حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے نقل کرتے ہیں کہ وہ رات نورانی اور چمکدار ہوتی ہے، نہ زیادہ گرم نہ زیادہ ٹھنڈی۔ اس رات میں صبح تک آسمان کے ستارے شیاطین کو نہیں مارے جاتے۔ رات میں جو آسمان پر انگارہ اور جو شعلہ سے بھاگتا ہوا نظر آتا ہے وہ اس رات میں نہیں ہوتا، جسے تارا ٹوٹنا بھی کہتے ہیں۔ شب قدر کی صبح کو نکلنے والا سورج چاند کی مانند شعاؤں اور کرنوں کے بغیر طلوع ہوتا ہے۔ سمندر کا کڑوا پانی بھی اس رات میں میٹھا محسوس ہوتا ہے۔ اس رات میں انوار کی کثرت ہوتی ہے۔ اس رات میں کتے کم بھونکتے ہیں اور گدھے بھی کم بولتے ہیں، کیونکہ ان دونوں آوازوں کو، کتے اور گدھے کی آوازوں کو ناپسند کیا گیا ہے۔ تو دوستو، شب قدر کی پہچان تو ہمیں پتہ چل گئی ہے، لیکن ہمیں یہ بھی پتہ ہونا چاہیے کہ اگر ہمیں شب قدر مل جائے تو شب قدر کے اعمال کیا ہیں، اس رات میں کرنا کیا ہے، کیسے اپنی بخشش کروانی ہے، کیسے اپنی عبادات کو 83 سال کی عبادات پہ لے کے جانا ہے، اپنی ایک رات کی عبادت کو 83 سال کی عبادت میں کیسے کنورٹ کرنا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس رات میں تلاوت، نماز، دعا وغیرہ کرتے تھے۔ اس لیے مناسب ہے کہ جتنی آپ کی توفیق ہو استعداد کے مطابق تلاوت، نماز وغیرہ میں بزی رہیں۔ کچھ صورتیں میں آپ کو بتاتا ہوں۔ سورہ بقرہ اور سورہ آل عمران کی آخری آیتیں وہ والی آیتیں ہیں کہ جن کا پڑھنا ایک رات کی عبادت کے برابر ثواب رکھتا ہے۔ آیت الکرسی، جس کو قرآن پاک کی افضل آیت ہونے کا شرف حاصل ہے اور جس کا پڑھنے والا مرتے ہی جنت میں داخل ہو جاتا ہے۔ سورہ زلزال، جس کے پڑھنے کا ثواب آدھے قرآن کے برابر ہے۔ سورہ اخلاص، جس کا ثواب 1/3 قرآن کے برابر ہے۔ سورہ کافرون، جس کے پڑھنے کا ثواب قرآن پاک کے چوتھے حصے کے برابر ہے۔ سورہ نصر، جس کا ثواب بھی سورہ کافرون کی طرح چوتھے حصے کے برابر ہے۔ سورہ یاسین، جو قرآن پاک کا دل ہے، جس کا پڑھنے والا بخش دیا جاتا ہے اور جس کا پڑھنا 10 قرآن پاک کے برابر ثواب رکھتا ہے۔ اور بے انتہا استغفار پڑھے۔ اس کے علاوہ سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ العظیم کی تسبیحات بھی پڑھے، اور سب سے بڑھ کر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود پاک پڑھے، بے انتہا پڑھے، بغیر شمار کیے پڑھے۔ اور اس کے بعد اپنے لیے، اپنے دوستوں، رشتہ داروں کے لیے اپنی اور ان کی پسند کی دعائیں مانگیں۔ جو فوت شدگان ہیں ان کے لیے بخشش مغفرت کی دعائیں کریں۔ اپنے ہاتھ، پاؤں، آنکھ، کان اور دیگر اعضاء کی گناہوں سے حفاظت کریں، اور سب سے بڑھ کر اپنی گنجائش کے مطابق صدقہ ضرور کریں۔ تو دوستو، آئیں اللہ تعالیٰ کے حضور دعا کریں کہ وہ ہمیں صحیح معنوں میں شب قدر کا حق ادا کرنے والا بنائے۔ آمین۔
जिस नेक रूह को शब कदर नसीब हो वो ज़रूर अपना तजुर्बा हमारे साथ शेयर करें ताकि औरों को भी पता चल सके। आप ये कमेंट करके भी कर सकते हैं यूट्यूब पे इस वीडियो के नीचे कमेंट करके भी आप बता सकते हैं। आप फेसबुक और ट्विटर पर भी शेयर कर सकते हैं। जज़ाकल्लाह।